अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सियालकोट में ऐसा वाकया पेश आया है जिसने इंसानियत को शर्मिंदा कर दिया। दिल दहला देने वाला वाकया जिसमें एक माँ खुद अपने बच्चों की कातिल बन गई। सबसे पहले उस कातिल माँ का ढोंग देखिए कि वो किस तरीके से रो रो के कह रही थी कि मुझे इंसाफ चाहिए, हालांकि वो कातिला खुद थी। सबसे पहले ही उसकी वीडियो देखिए आप। उस औरत की मकारी देखिए कि वो किस तरीके से बिलबिला के कह रही है कि मेरे बच्चों का इंसाफ चाहिए मुझे। पहले वीडियो मुलाहिजा कीजिए। मेरी धी दा लक तोड़ दिता सू, मेरी धी दा बड़ा कुछ कर दिता सू। मेरी धी नू अल्लाह सोनिया बंदे नू मार देवी या अल्लाह सोनिया। सुबह नहीं 6:30 बजे बाहर निकले ने रात नू, फिर नहीं वापस आए। मेरे पास आइए, मेरे बच्चे आंदे ने मामा मैं छल्ली लैन चलिया। मेरा निक्का मुंडा उहदे नाल टुर गया, मेरे को नहीं बोलिया जांदा पिया। जी नाजरीन, आपने देखा ये वो बदबख्त माँ है जिसने अपने बच्चों को कत्ल कर दिया सिर्फ अपनी लज्जत और अपनी हवस के लिए। इसने मुकद्दर रिश्ते को, माँ के रिश्ते को दागदार कर दिया, जिस रिश्ते को अल्लाह करीम ने सबसे मोतबर और पाक रिश्ता रखा है। ऐसा रिश्ता जिस माँ के पाँव के नीचे अल्लाह करीम ने जन्नत ला के रख दी। इस औरत का नाम जो है, इसका नाम है नादरा बीबी। इसने अपने शोहर को, जहां शोहर काम करता था, उस डेरे के मालिक के बेटे के साथ, जिसका नाम मलिक फारूक है, उसके साथ जो है ताल्लुकात बनाए। और वाकया कुछ इस तरीके से पेश आया कि इसकी अपनी बेटी, जिसका नाम उम्मे कलसूम, और 6 साल की बेटी, उसने अपनी मां को और इस मलिक फारूक को बरहना हालत में देख लिया। बरहना हालत में देख लिया तो उस बच्ची को, जो 6 साल की बच्ची थी, उसे अभी ये भी नहीं पता था कि मेरी माँ ये क्या कर रही है, ये जो शख्स है मेरी माँ के साथ क्या कर रहा है। लेकिन क्योंकि लज्जत और हराम की लज्जत पाने के लिए इस औरत ने, और अपनी आगे वाली जिंदगी को बचाने के लिए कि कहीं ऐसा ना हो मेरी बेटी मेरे शोहर को बता दे और हमारे लिए आइंदा कोई मसला हो जाए, इस बदबख्त औरत ने अपने आशना के साथ मिलके एक प्लानिंग बनाई और जिसमें यह तय किया कि मैं अपनी बच्ची को खत्म कर दूंगी। पहले मलिक फारूक को इसने कहा कि मेरी बच्ची को लेके जाके कहीं मार दो, और लेकिन उससे भी ज्यादा अफसोसनाक और दिल दहला देने वाली अलमनाक बात यह है कि यह औरत, इसने उस शख्स का भी इंतजार नहीं किया, बल्कि खुद अपनी बेटी को कब्रिस्तान ले गई। अपनी बेटी को भी ले गई और साथ बेटे को भी ले गई, बेटे को दूसरी जगह खड़ा किया। और कितने दुख की बात है कि इस औरत ने अपनी बेटी को ईंटें मार मार के पूरे जिस्म की इसने हड्डियां तोड़ दी। अपनी बेटी की हड्डियां तोड़ने के बाद भी इसको सुकून न मिला, उसके सर पे ईंटें मारी और आखिरकार वो बच्ची मासूम दम तोड़ गई। जो बच्चा 3 साल का, जिसका नाम हारिस है, वो बच्चा वहां मौजूद था, घूम के आ गया वो उस साइड, और उसने देखा कि मेरी माँ मेरी बहन को मार रही है। अब ये जो 3 साल का बच्चा है, इसको बात करनी भी नहीं आती थी, इसको भी बोलना भी नहीं आता सही से। इस बदबख्त औरत ने मलिक फारूक के सामने कहा कि ऐसा ना हो ये बच्चा कल को ये कोई हमारे राज खोल दे। इस बदबख्त औरत ने अपने ही बेटे को, हारिस को, जो 3 साल का था, अभी उसको पता भी नहीं था, वो हो सकता है कि इस वाकये को भूल ही जाता, और हो सकता है वो जो बच्ची थी वो भी नहीं बताती, क्योंकि वो इतनी मासूम 6 साल की बच्ची थी जिसको अभी दुनिया का पता ही नहीं था। उसको यही नहीं पता था कि गंद क्या है, अच्छाई क्या है, बुराई क्या है। इस बदबख्त औरत ने अपने आशना के, अपनी हवस पूरी करने के लिए, लज्जत पूरी करने के लिए अपनी बेटी को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। वाकया पेश आने के बाद ये मक्कार औरत बिलबिला के रो रही थी और आहो बका कर रही थी कि किसी तरीके से हमें इंसाफ दिलवाया जाए, मेरे बच्चों को कत्ल कर दिया गया है और बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया है, मेरे बच्चों की एक एक हड्डी तोड़ दी गई है। ये बदबख्त औरत रो रो के ये बता रही है कि मेरे बच्चों की हड्डी तोड़ दी गई है, हड्डियां तक तोड़ दी गई हैं। जब इलाका मकीनों से पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की तो वहां के जो डीपीओ हैं, उन्होंने इसमें बहुत ज्यादा उनको पेशरफ्त हासिल हुई, जिसमें उन्होंने कुछ लोगों से इंटरव्यू किया और पूछा कि बच्चों को लास्ट टाइम कब देखा था। सबसे पहले थोड़ा सा मैं चाहूंगा कि डीपीओ साहब का भी आप मौकिफ सुनिए, उसके बाद मैं आपको बताता हूं ये सफाक औरत जो है, मनहूस औरत जो है, ये हिरासत में किस तरीके से आई, पता कैसे चला, ये पर्दा कैसे फाश हुआ कि यही वो बदबख्त कातिल है जो उस बच्चे की मां है।
پہلے ڈی پی او صاحب کا تھوڑا سا آپ وہ سنیے کہ وہ کیا بتا رہے ہیں کس طریقے سے اسے اریسٹ کیا گیا. جی تھینک یو ویری مچ. یہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ آپ کو پتہ ہے یہ پیش آیا جس میں 2 چھوٹے بچوں کو بڑی بے رحمی کے ساتھ قتل کر دیا گیا، جس میں 6 سال کی کلثوم اور 3 سال کا وارث شامل ہے. جب ہم نے موقع سے ایویڈنس کلیکٹ کی، انٹرویوز کیے، ان ساری چیزوں کو جب ہم نے پروسیس کیا تو ہمارے شک کے دائرے کے اندر چند لوگ آئے جن کو پھر ہم الٹیمیٹلی ہم نے نیرو ڈاؤن کیا تو ہم اپنے مین کلپریٹ تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے. اب اس کی ڈیٹیلز کچھ یوں ہیں کہ جو قاتل ہے اس کے جو بچے مقتول ہیں ان کی والدہ کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے. ایک دن اس بچی نے اپنی والدہ کو اس کے ساتھ کمپرومائزنگ حالت میں دیکھا اور ان سے کہا کہ میں اپنے والد کو شکایت لگاؤں گی. گو کہ اس لمحے تو والدہ نے اس کو کنونس کر لیا کہ تم خاموش ہو جاؤ، اس طرح کی بات مت کرنا، لیکن وہ ایک خوف میں مبتلا تھے کہ یہ راز ہمارا راز نہیں رہے گا. اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی والدہ نے اس کو کہا کہ ہمیں ان کا بندوبست کرنا چاہیے، ان کو ہمیں اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے. اور الٹیمیٹلی پھر انہوں نے پلان کیا اور پھر یہ فاروق نامی لڑکا اس بچی کو جب لے کے جا رہا تھا قتل کرنے کے لیے تو انفارچونیٹلی بھائی بھی ہمارا تھا، اس نے پہلے اس بچی کا مرڈر کیا اور پھر اس کے بعد اس بچے کو بھی بڑی بے رحمی سے قتل کر دیا. اب ان بچوں کی ماں اور یہ قاتل ہماری کسٹڈی میں ہے، پولیس اپنی تفتیش کو فائنلائز کر رہی ہے، انشاءاللہ اب ان کو کیفرے کردار. ناظرین آپ نے سنا ڈی پی او صاحب کا. اب ماں وہ ہوتی ہے جو خود بھوکی رہتی ہے، اپنے بچوں کو کھانا کھلاتی ہے، خود جاگتی ہے اور بچوں کو سلاتی ہے. ماں وہ سب سے بڑا کہا جاتا ہے یدھا ہے، مطلب سب سے بڑی دنیا میں اگر کوئی فائٹر ہے تو وہ ماں ہے. آپ جانوروں کو بھی اگر دیکھ لیں گے، کوئی پرندے جب فصل کاٹی جاتی ہے یا فصل میں ٹریکٹر وغیرہ چلائے جاتے ہیں تو پرندے ٹریکٹروں کے آگے آ جاتے ہیں کہ ہماری اولاد کو کچھ نہ ہو جائے، ہمارے انڈوں کو کچھ نہ ہو جائے، ہمارے آنے والی نسل کو کچھ نہ ہو جائے. اس بدبخت عورت نے اپنی بچی کو جس کی آنکھوں میں اس کا پورا نقش تھا، اس نقش کو مٹانے کے لیے بے دردی سے اس کو قتل کر دیا. جب ڈی پی او صاحب کو پتا چلا کہ اس کی ماں ہی لے کے گئی تھی اور اس طریقے سے جب ان کے موبائل کو ٹریس کیا گیا اور دیکھا گیا، ریکارڈنگ نکالی گئی، تو جو مالک تھا، جہاں یہ شخص اس کا شوہر بد نصیب باپ ڈیوٹی پہ جاتا تھا، ملازم تھا، غریب بندہ تھا، یہ جب وہاں ڈیوٹی پہ جاتا تھا تو وہاں پر ان کے ڈیرے پہ کام کرتا تھا، ملازم تھا. ڈیرے کا جو مالک کا بیٹا ہے وہ اس قدر بدبخت تھا کہ اس نے اس منحوس عورت سے، آپ اس کی شکل دیکھیں کہ اس کو دیکھنے کو دل نہیں کر رہا، اور اس شخص نے اس سے دوستی کی، ناجائز تعلقات بنائے اور آخر کار بے لباس اس کی بچی کے سامنے پکڑا گیا. یہ المیہ ہے ہمارے ادھر کا. اعتبار رشتے جو ہیں ہر رشتے سے ہٹتے جا رہے ہیں، ایسے تمام رشتوں سے بھی اعتبار ہٹتا جا رہا ہے. کہا جاتا تھا جو سب سے مقدس ترین رشتے ہیں. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آپ کیا کہیں گے ایسی ماں کے بارے میں؟ ضرور بتائیے گا، اور اپنے ارد گرد ضرور نظر رکھیے ایسے معاملات پر کہ ایسے معاملات رونما نہ ہو. اللہ کرے کہ اس کو سخت سے سخت سزا ملے تاکہ عبرت کا یہ نشان بنے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. شکریہ جی، اللہ حافظ.